अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और मैं हूं आपका मेज़बान अशरफ राही। नाज़रीन, आपको पता ही हो, आप सबको पता ही होगा कि कुछ चंद दिन पहले गवर्नमेंट की तरफ से एक ऑर्डर आया हुआ है। वो ऑर्डर निकला है बाज़ाब्ता तौर पर कि प्राइवेट इदारे, जितने भी तालीमी इदारे प्राइवेट हैं जो गौश चराई पे है या स्टेट लैंड पे है, उनके खिलाफ ऑर्डर निकला बाज़ाब्ता तौर पर कि उनको बंद करवाया जाए। उस ज़मीन में हम आज जानने की कोशिश करेंगे जे एंड के प्राइवेट स्कूल के कोऑर्डिनेटर मिस्टर फयाज़ अहमद चक साहब से। एज अ कोऑर्डिनेटर प्राइवेट स्कूल फॉर्म, आपसे जानना चाहेंगे कि जो गवर्नमेंट ने रिसेंटली ऑर्डर निकाला है। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं हम आपका खैर मकदम यहाँ पे करते हैं। देखो, जो आपने रिसेंटली ऑर्डर देखा है, जो एलजी एडमिनिस्ट्रेशन ने ऑर्डर निकाला है प्राइवेट स्कूल्स के बारे में कि इनको बंद किया जाए, चाहे वो घास चाराई हो चाहे स्टेट लैंड हो। तो मैं इस पे जो है पूरे पब्लिक जो है इस वक्त या नाला है, और हमें इस पे बहुत अफसोस की बात है कि अगर हम एजुकेशन की बात कर रहे हैं, अगर हमारे गवर्नमेंट स्कूल जो है वो इस लैंड पे इस वक्त रन कर रहे हैं, तो या प्राइवेट स्कूल का इसमें क्या रोल है? दोहरा माया क्यों? हमारा डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन एक है, हमारा डिपार्टमेंट एक है, एजुकेशन डिपार्टमेंट एक है। अगर आज मतलब मान लो कि आप बहुत सारे स्कूल जो 30 साल से 40 साल से चल रहे हैं या कोई 10 साल से चल रहा है, क्या कोई स्कूल इसमें वो है जो अनरिकग्नाइज्ड है? अगर कोई स्कूल अनरिकग्नाइज्ड है तो उनको बंद करो। अगर रिकग्नाइज्ड है, जिन्होंने इनको रिकॉग्निशन दी है, जो एजुकेशन डिपार्टमेंट इस वक्त इनको निकाल रहा है कि इनको बंद करो, उसी डिपार्टमेंट ने इनको रजिस्ट्रेशन भी दी है। तो क्या ये जस्टिस है इन स्कूलों के साथ? दूसरी बात, अगर हम देखेंगे जो प्राइवेट स्कूल जो जितने भी इन्होंने ऑर्डर निकाला है, इनको यहाँ पे बंद किया जाए, इसमें तकरीबन 6 लाख स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं। और आप देखो कि इसमें कितने एम्प्लॉयज़ है, चाहे वो टीचर्स हो, चाहे वो ड्राइवर्स हो, चाहे वो कंडक्टर्स हो, या नॉन टीचिंग स्टाफ, उसमें पियान आता है, इसमें चौकीदार आता है, बाकी स्टाफ इसमें आता है। अगर गवर्नमेंट एक तरफ से कि यूथ की डेवलपमेंट की बात करें, यूथ को जॉब देने की बात करें, लेकिन अगर हम प्राइवेट सेक्टर से इन यूथ को यहाँ पे एंगेज कर रहे हैं, ये तो जॉब देने के बजाय जो है इनको इनके ख़िलाफ़ है। ये इनको बिल्कुल वहाँ पे या उनसे उस जॉब से बाहर रखते हैं। तो ये उनको बोलते हैं कि नहीं, आप जॉब मत करो, आप सड़कों पे बैठो। तीसरी बात मैं आपको ये बताऊं कि ये जो स्टेट लैंड है, आम लोगों में इसका मतलब अभी भी इन्फॉर्मेशन नहीं है, पूरा पता नहीं कि स्टेट लैंड किसको कहते हैं, घास चराई कहते हैं, घास चराई या स्टेट लैंड। मैं आपको आपके वसत से गवर्नमेंट को ये बताना चाहता हूँ कि आप मुझे बताएं आप क्या बोल रहे हैं। ये किसी की पर्सनल प्रॉपर्टी है। गवर्नमेंट मीन्स पब्लिक, ये पब्लिक प्रॉपर्टी है। जो स्कूल जिस एरिया में है उस गाँव को अगर कोई ऑब्जेक्शन है, वो गाँव कर सकता है, वो गवर्नमेंट नहीं ऊपर से कर सकते, क्योंकि इसमें जो है एजुकेशन का मामला है। हम एजुकेशन देते हैं, या कोई और मतलब हम कोई दुकानदारी, हम कोई पर्सनल बिजनेस में नहीं देते हैं। ये अनएडेड प्राइवेट स्कूल है। देखो, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, जो एजुकेशन का जो हमने देखा है पिछले 2-4 साल से, जो सीओ साहिबान है, उसमें हमारा सीओ बारामुल्ला भी, अगर आप देखोगे कि कितने कैसे जो है विदाउट डिस्चार्ज ऑफ सर्टिफिकेट फ्राम प्राइवेट स्कूल, इनको यहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल में ये वहाँ पे एडमिट करते हैं, और उसको जो है राइट टू एजुकेशन एक्ट जो है, राइट टू RTI एक्ट 2009 दिखाते हैं। लेकिन उसमें क्या वो मिस इन्फॉर्मेशन देते हैं लोगों को कि आप विदाउट सर्टिफिकेट यहाँ पे किसी भी स्कूल में यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। हालांकि जो राइट टू एजुकेशन उसमें यह है, वो बच्चा विदाउट सर्टिफिकेट किसी और स्कूल में दाखिला ले सकता है जो आउट ऑफ स्कूल हो, यानी कि जो किसी स्कूल में ऑन रोल न हो। लेकिन बहुत सारे प्राइवेट स्कूल में ऐसे बच्चे भाग गए और गवर्नमेंट उनको सपोर्ट किया कि इनको जो फीस हो बैलेंस करके उन्होंने उसको भगा दिया। तो वो आप देखो कि मतलब कैसे इन्होंने वो मुहिम चलाई कि वरना मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो पेरेंट है या जो बच्चा है, ये इसको राइट एजुकेशन एक्ट में इसको बिल्कुल फ्रीडम है, ये किसी भी स्कूल में जा सकता है। आप मुझे बताइए, जो तकरीबन 1989 से जो हालात बने हैं कश्मीर में, अगर प्राइवेट स्कूल यहाँ पे नहीं होते, मुझे नहीं लगता है कि कोई आज यहाँ पे एजुकेटेड होगा। यानी कि हमारी जो सारी एज है वो इन्हीं हालात में होगी। हड़ताल होता था, बंद होते थे स्कूल। ये प्राइवेट स्कूल वो वाहिद स्कूल होता था जो ऐसे छोटे छोटे कमरों में या ऐसे हड़ताल होकर भी स्कूल चलाते थे। आज ये उन स्कूलों से, आप कंपटीशन का दौर है, आप इनका सिलेबस देखिए, NCERT सिलेबस देखिए, आप देखो इनका जो राइट टू एजुकेशन पॉलिसी एक्ट देखिए, उसमें आप देखो कितनी खामियाँ हैं। लेकिन प्राइवेट स्कूल जो है वो ये नहीं मानता था। देखो, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ये जो 370 का मामला जो है, ये अनफॉर्चुनेट है। ये लोगों को बेवकूफ़ बनाने के सिवा और कुछ नहीं करते। आप मुझे बताएं, मैं अपने प्राइम मिनिस्टर से या अपने LG साहब से ये पूछना चाहते हैं, तो आप मुझे बताएं, धारा 370 जो है, 307 आर्टिकल, क्या ये किसी और कंट्री का था या इंडिया का था? अगर इंडिया का आर्टिकल था तो फिर आपने इसको गलत क्यों करा? अगर गलत है तो फिर
تو پھر یہ آرٹیکل پھر کیوں رکھا ہے اپنے یا کانسٹیٹیوشن میں, اپنے آئین میں یہ آرٹیکل کیوں رکھا ہے؟ آپ مجھے یہ چیز بتائیے. آرٹیکل 370 ہو یا 35A ہو, یہ ہماری ایک شناختی, یہ اس وقت جب الحاق ہوا ہے ہمارے مطلب بھارت کے ساتھ جموں کشمیر کا, اس وقت یہ ایک گفٹ دیا گیا ہے, لیکن اس کو اس وقت جبری اس کو توڑا گیا. چلو ہمیں اس کے ساتھ, یہ تو ان کا اوپر کا معاملہ ہے, لیکن ہم اسکول کی بات کریں, اسکول کو اس سے دور رکھنا, اسکولوں کو بند کرنا. آپ باقی اگر ہم مہاراشٹر کی بات کریں گے, اگر ہم راجستھان کی بات کریں گے, اگر ہم دلی کی بات کریں گے, جب کوئی وہاں پہ یہ سوچے گا کہ یہ پلان بنائے گی کہ ہم پرائیویٹ اسکول کھولیں گے, ان کو گورنمنٹ وہاں سے سپورٹ 33% وہاں پہ ان کو ریزرویشن دی جاتی ہے, یعنی کہ ان کو گورنمنٹ ایڈ دیتا ہے. لیکن انفارچونیٹ جو ہمارے ان ایڈڈ پرائیویٹ اسکول ہے, جو ہم سارے ایک غریب بچوں کی فیس پہ چلاتے ہیں, تو ان کو آج یہاں پہ جو ہے بیچ پیٹ ان کو یہاں پہ چھرا گھسا گیا کہ آپ ان اسکول سے باہر نکلو, آپ وہی پڑھو, وہ میرا نام ولی ہے, میرا نام اکبر, وہی ہمیں پڑھنا ہے. یعنی کہ ہمارے بچوں کو بالکل جو ہے کمپٹیشن سے پیچھے رکھنے کا منصوبہ ہوگا یہ. آپ مجھے ایک چیز بتائیں, دیکھو آج جو ہے, آج کا دن ہمیں یہاں پہ جو 26 جون ہے, ڈرگ ڈی ایڈکشن مطلب ایک یہاں پہ دن منایا جاتا ہے پورے نیشنل لیول پہ. ڈرگس میں وہی بچے مبتلا ہوتے ہیں جو سکولوں سے باہر ہو گئے, جو غلط ماحول پہ رہتے ہیں. مجھے آپ بتائیے 6 لاکھ بچے جو ہم ان پرائیویٹ اسکول سے اس وقت اٹھا رہے ہیں, کیوں ہم لوگ, آپ کو یہ شرم نہیں آتی؟ 80 بچے ہوتے ہیں پرائمری اسکول میں, 2 ٹیچر ہوتے ہیں وہاں پہ. میرا ایک پرائمری اسکول یہاں پہ پاس میں ہے, اس کو قاضی پورہ پرائمری اسکول, آپ کو یہ پتہ بھی ہوگا, آپ کے وسائل سے بھی ہم نے اس کو دیکھا, یا ہمارا پڑوسی بھی ہے. آپ دیکھو وہ بالکل آسمان تلے وہ بچے بیٹھے ہوئے تھے, یعنی کہ پرائمری اسکول کے لیے ان کو 2 کمرے نہیں ہیں. یہی حال ہے پورے جموں کشمیر کا. میں نے آپ کو یہ بولا کہ ہمارے بچے جو, میں آپ کو اتنا بتاؤں کہ آپ دیکھیے کہ جو بچوں کا معاملہ ہے اس وقت جو ہے مڈ ٹرم ہے, یعنی کہ مڈ سیشن ہے. مڈ سیشن میں انہوں نے, میں نے سی او بڑگام کا دیکھا ہے, انہوں نے کہا کہ ود امیڈیٹ ایفیکٹ اسکول کلوز کرو. میں اس سی او صاحب کو بتا کہ آپ ایک ایڈمنسٹریٹر کہ آپ یا پبلک سرونٹ ہو, یا آپ ایک مطلب یہاں پہ ایک رولر ہو, اس حساب سے وہ کہتے ہیں کہ امیڈیٹ ایفیکٹ ان اسکول کو بند کرو. آپ مجھے بتائیے کہ مطلب 3 ایگزام ہوئے, U1 U2 T1 ہو گئے, تو آج مطلب مڈ سیشن میں بچے کہاں جائیں گے؟ ایک بات. دوسری بات, ان کو کون سی جواز ملتے ہیں کہ ان اسکولوں کو, ان 6 لاکھ بچوں کو وہاں پہ در کے ٹھوکرے کھانے ہیں ان کو, جہاں ان جگہوں پہ جانا ان کو, جہاں پہ ان کو مونوپولی کے حساب سے, جہاں ان کو بہت بتائیں گے یہ اپنے حساب سے رائٹ ٹو ایجوکیشن کو نہیں ملتا, ان کو حق نہیں ملتا اس حساب سے مطلب اپنی تعلیم کو جاری رکھنے کا. تو یہ جو امیڈیٹ ایفیکٹ ہے, یہ بالکل مطلب مجھے لگتا ہے کہ یہ بلائنڈ فیصلہ ہے. اس سلسلے میں جو ہم نے کورٹ سے بھی رجوع کیا ہے, تو ہمیں پوری امید ہے اپنی جوڈیشری پہ. جوڈیشری نے اس پہ روک لگائی 18 جولائی کو اس پہ جو ہے, اور ایک ہیئرنگ اس پہ لگی. تو ہم بھی یہی مطلب اپنی بات کورٹ کے سامنے رکھیں گے کہ اگر اسکول کو 30 سال 40 سال ہو گئے, اگر یہ غلط ہے تو آپ گورنمنٹ کے خلاف کارروائی کریں, نہ کہ ایک عام اسکول کے جس نے اپنی زندگی اس پہ, جس نے تقریباً 2 لاکھ ٹیچرس کو یہاں پہ, یا 2 لاکھ یوتھ کو اس وقت مطلب جاب دی, اور جس میں 6 لاکھ اس وقت بچے پڑھ رہے ہیں. کیا آپ یہ نہیں دیکھ رہے جب کمپٹیشن کا جب رزلٹ آتا ہے, کہ آپ نہیں دیکھ رہے کہ یہ پرائیویٹ اسکول کی جو ہے کارکردگی کتنی ٹاپر ہوتی ہے؟ جتنے بھی IAS IPS آفیسرس ہیں, IAS آفیسرس, سارے جو ڈاکٹر انجینئر, وہ تو پرائیویٹ اسکولوں کی نکلتے ہیں. تو گورنمنٹ اسکول کا حال آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ کیا آتا ہے. آپ نے سنا, بات کر رہے تھے ہمارے ساتھ پرائیویٹ اسکول فارم کے کوآرڈینیٹر مسٹر فیاض احمد چک صاحب, جنہوں نے صاحب ان پیرنٹس سے بھی اپیل کی ہے جن کے بچے پرائیویٹ اداروں میں پڑھ رہے ہیں, کہ ان سے بھی اپیل کی ہے کہ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور کورٹ نے باضابطہ طور پر اس آرڈر پہ سٹے لگا دیا ہے, اور ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا کہ آپ کو اپنے بچوں کا داخلہ کسی گورنمنٹ ادارے میں کرنا پڑے گا. اس رپورٹ کے ساتھ کشمیر کرون کے لیے میں اشرف راہی, ٹنگ مرگ. سامعین توجہ فرمائے, نیو گلشن ٹریڈرز, جہاں پر ہینڈ ویئر, ٹیونز اور گودریج ہارڈ ویئر آئٹمز دستیاب ہے, جن میں خاص کر انڈین کموڈز, اینگلو انڈین کموڈز, 4 سیٹس, ڈائیورٹر فٹنگز, گیزرز, ہینگرز, ماؤنٹ ٹینکرز, پائپس, POP واش بیسن دستیاب ہے. اور ہر قسم کے آئٹم کو ہمارے ہاں وارنٹی کے ساتھ ساتھ ڈسکاؤنٹ بھی دیا جاتا ہے. ہمارا پتہ ہے مہاراج پورہ بائی پاس, بٹ مالو نیئر ٹینک پورہ برج, سری نگر. رابطے کے لیے ڈائل کریں 7006 068 422 یا 7006 712 845.